नवाब सुबह सादिक ने इस जहाज को बतौर तोहफा ख्वाजा गुलाम फरीद साहब को गिफ्ट किया था। 1996 में अपना आखिरी सफर तय करने वाला इंडस क्वीन जहाज जो 3 मंजिलों के ऊपर मुश्तमिल था, आखिर इसकी तबाही की क्या वजह बनी? इंडस क्वीन जहाज को ये एजाज हासिल है कि पाकिस्तान में जब रेलवे ट्रैक बिछा तो उस वक्त इंडस क्वीन जहाज पाकिस्तान का वो पहला जहाज था कि जिसने पाकिस्तान में रेलवे इंजन को अपने सीने के ऊपर उठाकर न फकत लाहौर, कराची और इसी तरह दीगर जगहों के ऊपर पहुंचाया। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज और मैं हूं सैयद अली रजा। आज मैं आपको सरसब्ज़ो शादाब लहलहाते खेतों में अपनी हालत पर नोहा कुना जहाज इंडस क्वीन की सैर करवाऊंगा, जिसे पाकिस्तान का टाइटैनिक कहा जाता है। इस टाइटैनिक को देखने के लिए तो समंदर की तह में 4 किलोमीटर का सफर करना पड़ता है, जबकि पाकिस्तान के इस टाइटैनिक को देखने के लिए आपको ऑलमोस्ट हमारी तरह 1000 किलोमीटर का सफर करना पड़ता है। इस पाकिस्तानी टाइटैनिक इंडस क्वीन की अगर मैं बात करूं तो नवाब ऑफ बहावलपुर नवाब सुबह सादिक ने इस जहाज को बतौर तोहफा ख्वाजा गुलाम फरीद साहब को गिफ्ट किया था, और मैं भी इस वक्त ख्वाजा गुलाम फरीद साहब की नगरी कोट मिठन में मौजूद हूँ। आज आपको इस जहाज की सैर करवाएंगे और ये दिखाएंगे कि किस तरह वक्त की धूप छाऊं और हालात की संगदिली के बायस आज ये जहाज इंडस क्वीन अपनी मौत आप मर रहा है। 1996 में अपना आखिरी सफर तय करने वाला इंडस क्वीन जहाज जो 3 मंजिलों के ऊपर मुश्तमिल था, आखिर इसकी तबाही की क्या वजह बनी? आज आपको ये सारी की सारी तफसील भी बताएंगे और ये भी दिखाएंगे कि इस जहाज के अंदर कौन कौन सफर किया करते थे, क्योंकि एक वक्त था कि जब बड़े सगीर पाक व हिंद के राजा, महाराजा, वायसराय हिंद इसी जहाज के ऊपर से सफर करके न सिर्फ इंडिया बल्कि उस वक्त के जितना भी बड़ा नहरी और दरियाई निजाम था उसमें सफर किया करते थे। इंडस क्वीन जहाज को ये एजाज हासिल है कि पाकिस्तान में जब रेलवे ट्रैक बिछा तो उस वक्त इंडस क्वीन जहाज पाकिस्तान का वो पहला जहाज था कि जिसने पाकिस्तान में रेलवे इंजन को अपने सीने के ऊपर उठाकर न फकत लाहौर, कराची और इसी तरह दीगर जगहों के ऊपर पहुंचाया। इस जहाज के पाकिस्तान के ऊपर बहुत सारे यूं एहसानात भी हैं इस निजाम के ऊपर, क्योंकि यही वो जहाज है कि जिसने ना सिर्फ वलीउल्लाह को अपने ऊपर सवार किया, ना सिर्फ वायसराय हिंद, बड़े सगीर पाक व हिंद के राजा और महाराजा इसके ऊपर सवार हुए, बल्कि ब्रिटिश दौर के बड़े बड़े जो सूरमा थे, ब्रिटिश दौर के बड़े बड़े जो नाम थे, उन्होंने भी इस जहाज के ऊपर सफर किया। 200 साल की सख्त तलख तरीन कहानियां सुनाने वाला ये जहाज अंदर से कैसा दिखता है, इस जहाज में लोग किस तरह सवार होते थे, बैक वक्त हजारों लोगों को अपने सीने के ऊपर सवार करके समंदर और दरियाई लहरों का मुकाबला करने वाला ये जहाज कैसा है, आए मेरे साथ देखते हैं जरा। इस वक्त हम इंडस क्वीन जहाज की जाने बढ़ रहे हैं और मैं अपने कैमरामैन से गुजारिश करूंगा कि सर प्लीज जरा एहतियात से यहाँ पर आइएगा। और इस वक्त हम इंडस क्वीन जहाज के ऊपर सीढ़ियों की मदद से सवार हो रहे हैं। 3 मंजिला ये जहाज अपनी नौइयत का एक ऐसा देव व्हीकल जहाज है कि जिसके बेसमेंट के अंदर इसका इंजन है, और इसका इंजन भी कोई आम इंजन नहीं, देव व्हीकल इसका इंजन है, बहुत बड़ा इंजन है। आपने टाइटैनिक के बारे में सुना होगा, वो टाइटैनिक के जिसको जब बनाया गया और उसके बाद सिर्फ एक ही बर्फानी तोदे ने उस टाइटैनिक को नीज तो नाबूद कर दिया, और हमने देखा कि वो इस वक्त समंदर से 4 किलोमीटर नीचे गहराई के अंदर पड़ा हुआ है। मैं अपने कैमरामैन से गुजारिश करूंगा, यहाँ पर बहुत मुश्किल है आपको ये दिखाना, ये बहुत खतरनाक है, किसी खतरे से खाली नहीं है। यहाँ पर अंदर हशरातुल अर्ज भी हैं, यहाँ पर बहुत कुछ है। ये आप देख सकते हैं बहुत बड़ा इंजन है, और इस जैसे कई इंजन इस देव व्हीकल इंडस क्वीन को चलाते थे। ये सिलेंड्रिकल जो है ये यहाँ पर जो यूनिट है ये लगा हुआ है। इस वक्त इंडस क्वीन जहाज
پاکستان کا ورثہ، 200 سال کی تاریخ اور فخر پاکستان، بہت سارے اعزازات انڈس کوئین کے نام سجتے ہیں. تو اس وقت یہ اپنی موت آپ مر رہا ہے. اس وقت یہ انڈس کوئین جہاز کا بیسمنٹ تھا اور یہ فرسٹ فلور ہے جس کے اوپر عام لوگ سفر کیا کرتے تھے. یہاں کے باسی سفر کیا کرتے تھے. با یک وقت ہزاروں لوگوں، مویشی اور اسی طرح دیگر مال برداری کا کردار ادا کرنے والا یہ جو جہاز تھا، اس جگہ کے اوپر یہ ہزاروں لوگوں کو اپنے سینے کے اوپر اٹھاتا تھا. یہ انڈس کوئین جہاز کے وہ بڑے انجن ہیں جو اس وقت آپ بول نیوز کی سکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں. بہت بڑے انجن ہیں، 200 سال پرانے انجن ہیں. یہ وہ انجن ہیں کہ جن کو بنانے کے لیے سائنسدانوں نے، اس وقت کے میکینیکل انجینئروں نے اپنا سارے کا سارا جو دماغی وسائل تھا وہ خرچ کیا ہوگا. اور یہ اپنی نوعیت کے ایک ایسے انجن ہیں کہ جنہوں نے اس ہمارے خطے کے دریاؤں اور سمندروں کے اوپر آلموسٹ 200 سال سفر کیا. یہاں پر بیٹھ کر برِ صغیر پاک و ہند کے راجہ اور مہاراجہ نہ صرف سفری آرام کا لطف اٹھایا کرتے تھے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ وہ یہاں پر لطف اندوز بھی ہوا کرتے تھے. اسی انڈس کوئین جہاز کے اوپر مسجد ہے. اسی انڈس کوئین جہاز کے اوپر اس وقت حقہ پینے والے، سگار پینے والے، اس وقت کا سموکنگ کا لطف اٹھانے والے لوگوں کے لیے بھی ایک الگ جگہ بنی ہوئی تھی. اس وقت اس جہاز کے اندر تمام دنیا کی وہ سہولتیں موجود تھیں جو کسی بڑے جہاز، جو کسی بڑے ٹائٹینک میں ہوتی ہیں. نواب آف بہاولپور، نواب صبح صادق نے، نواب آف بہاولپور پنجم نے یہ والا جہاز خواجہ غلام فرید کو کیوں دیا؟ خواجہ غلام فرید صاحب چونکہ چلہ کاٹا کرتے تھے اور اس وقت کے یہ بزرگ وہ ہیں کہ جو چلہ معکوس کاٹا کرتے تھے، جو مختلف جگہوں کے اوپر جا کر چلہ کاٹا کرتے تھے. خواجہ صاحب چونکہ صحرائی علاقوں میں جا کر چلہ کاٹا کرتے تھے اور یہاں سے سفر کر کے وہاں تک جانا ان کے لیے بہت مشکل تھا. تو نواب آف بہاولپور نے یہ والا جہاز خواجہ صاحب کو تحفہ میں دیا اور یہ والا جہاز 1996 میں اپنا آخری سفر کرنے کے بعد یہاں پر لنگر اندوز ہے. میرے دوسری طرف آپ جو جہاز دیکھ رہے ہیں، یہ جو کشتیاں دیکھ رہے ہیں، یہ بھی اسی طرح کے ہی منی بحری جہاز ہیں. اور یہاں پر غرق شدہ ایک کشتی دیکھ رہے ہیں، یہ کشتی بھی اسی بحری جہاز کا حصہ ہے. 2010 میں جب اس خطے میں سیلاب آیا اور اس سیلاب نے اتنی بڑی تباہ کاریاں مچائیں کہ جو دریا کی چوڑائی تھی وہ 18 کلومیٹر تک ہو گئی تھی. اور اسی سیلاب کے ساتھ جو مٹی کا ریلا آیا، ان مٹی کے ریلوں نے، اس سیلابی ریلوں نے اس جہاز کو مزید غرق کر دیا. حکومتی ایوانوں اور حکومتی عہدیداروں کی عدم توجہی کے باوجود آج یہ جہاز اپنی موت آپ مر رہا ہے. پاکستان سے تعلق رکھنے والی داؤد فیملی اگر ٹائٹینک کو زیر زمین 4 کلومیٹر نیچے جا کر دیکھنے کے لیے کروڑوں روپے خرچ کر سکتی ہے تو اس جگہ کے اوپر ٹورزم کی مد میں بھی لوگ اس جہاز کو دیکھنے کے لیے، جس نے پاکستان کا سب سے بڑا، سب سے پہلا ریلوے سسٹم اپنے سینے کے اوپر اٹھایا اور سب سے پہلے مواصلات کا اہم ترین کردار ادا کیا، تو لوگ اس کو دیکھنے اور اس کی ریسرچ کے لیے کیوں نہیں آ سکتے؟ بڑی بڑی یونیورسٹیز، میکینیکل انڈسٹریز اور میکینیکل فیکٹریز کے لوگ، ان کے ریسرچر بھی یہاں پر آ کر ریسرچ کیوں نہیں کر سکتے؟ یہ جو دیو ہیکل انجنز ہیں، 200 سال پہلے بنائے گئے انجن، یہ آج بھی فروغ علم میں ریڑھ کی ہڈی کی مانند ہے. اپنی حالت پر نوحہ کناں انڈس کوئین جہاز جس نے آج ہمیں 1000 کلومیٹر کا سفر کرنے پر مجبور کیا اور ہم یہاں پر آئے اور آپ کو دکھایا کہ what is the difference between پاکستانی ٹائٹینک and those ٹائٹینک کہ جو بنا اور اپنا پہلا سفر ہی پورا نہ کر سکا، اس میں اور اس ٹائٹینک میں کیا فرق ہے؟ آپ کے آس پاس اگر کوئی انسپریشنل موٹیویشنل سٹوری موجود ہے یا آپ کے اندر کوئی ٹیلنٹ موجود ہے تو ہمارے فیس بک پیج بول نیوز پر ہم سے رابطہ کریں. مجھے دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے پاکستان کا نمبر 1 نیوز چینل بول نیوز. بڑی عید کی خوشیوں میں بول نے دیا اپنے عوام کا ساتھ. عوامی شکایت پر بول نے اٹھائی آواز. ادھر پشاور میں آلائشوں کو ٹھکانے لگانے کے لیے WSSP کا خصوصی آپریشن شروع ہو گیا ہے.
जिसमें 3,259 एहलकारों समेत 683 गाड़ियां हिस्सा ले रही हैं। बोल की खबर पर इदारों ने भी कस ली कमर, लिया एक्शन। लाहौर में मुख्तलिफ मकामात पर एलाइशी जो है वो हमें सड़कों पर दिखाई दे रही थी, लेकिन उसके बाद जो LWMC है उनका अमला जो है वो उसके बाद फील्ड में निकला और उसके बाद एलाइशों को हटाने का सिलसिला जो है वो शुरू कर दिया गया। क्योंकि बोल है पाकिस्तान का नंबर 1 न्यूज चैनल। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।